बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हम यूनिट नंबर 15 10 क्लास का जिसका नाम है अपॉर्चुनिटी, इसकी ट्रांसलेशन हो गई थी। आज इसकी एक्सरसाइज में क्वेश्चन आंसर हल करने की कोशिश करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, हु इज़ द स्पीकर इन द पोएम, यानी कि इस पूरी पोएम में कौन बात कर रहा है, कौन किसको पर्सनिफाई किया गया है, मतलब जो है ना हर लाइन में कौन कहने वाला होता है। वैसे है तो स्पीकर, बट उसको जो है ना स्पीकर ने किसको बयान किया है। द स्पीकर इन द पोएम इज़ अपॉर्चुनिटी, मतलब कि शायर ने किसको यहाँ पर जो है ना कहने वाला बताया है, मुकर्रर किसको कहा है, अपॉर्चुनिटी को। ठीक है। सेकंड क्वेश्चन है, इट इज़ द कॉमनली हेल्ड बिलीफ दैट अपॉर्चुनिटी नॉक वंस एट डोर, यानी कि ये एक जो है ना इट इज़ ए कॉमन हेल्ड बिलीफ, ये आम जो है ना लोगों का क्या है, ख्याल है। ये मतलब कि ये बहुत आम अकीदा रहा है या ख्याल रहा है कि दैट अपॉर्चुनिटी नॉक्स वंस एट द डोर, के जो है ना मौका एक बार मिलता है। बट दिस बिलीफ, लेकिन इस यकीन को इज़ रिजेक्टेड आउटराइट, इसको रिजेक्ट किया गया है, यानी कि इसको गलत करार दिया गया है आउटराइट बाई अपॉर्चुनिटी हर सेल्फ वाई। ठीक है, मतलब कि लेकिन इस अकीदे को मौका ने खुद रद्द कर दिया है। क्यों? वाई मानी क्यों। इसका आंसर ये हो जाएगा, अपॉर्चुनिटी स्ट्रांगली रिजेक्ट दिस बिलीव, जो मौका है इसको मतलब मजबूती से जो है ना इस यकीन को क्या रद्द करता है, दैट इट नॉक वंस एट द डोर, के मौका एक बार आता है। द फैक्ट इज़ दैट, हकीकत यह है कि अपॉर्चुनिटी गिव्स द मैसेज ऑफ होप, क्योंकि जो मौका होता है वो उम्मीद का पैगाम देता है। एंड अवेकनिंग टू ऑल दोज, और उन सबको जगाता है हु बिलीव इन कंटिन्यूस स्ट्रगल, जो यकीन रखते हैं लगातार मेहनत पर, कोशिश पर, मेहनत पर, एंड एफर्ट्स, कोशिश पर, एंड ऑलवेज गेट रेडी, और हमेशा तैयार रहते हैं टू रीच देयर डेस्टिनेशन, अपनी मंजिल तक पहुंचने के लिए जो है ना वो रात दिन मतलब कि मेहनत करते रहते हैं। अपॉर्चुनिटी बर्न्स द रिकॉर्ड, अपॉर्चुनिटी जो है ना मौका ये जला देता है रिकॉर्ड ऑफ द प्रीवियस डे, पिछले दिन का। एंड इट कम्स अगेन, और दोबारा जो है ना आगे की तरफ चलता है विद एवरीबॉडी एट सनराइज, और मतलब कि हर जो है ना हर एक को अगली जो है ना सूर्य अगली इस तक ले जाता है, मतलब कि सूरज तुलू होने पर। इसका ये बन जाएगा कि ये तुलू सूरज के वक्त हर शख्स के पास दोबारा आता है। सही है। थर्ड क्वेश्चन है, व्हाट इज़ द एडवाइस ऑफ अपॉर्चुनिटी, अपॉर्चुनिटी ने क्या जो है ना नसीहत की है, मौके ने क्या जो है ना नसीहत किया है टू दो उन लोगों को हु हैव फेल्ड, जो नाकाम हो जाते हैं, और लॉस्ट अपॉर्चुनिटी इन द पास्ट, जो मतलब कि जो माजी में जो है ना मौके को खो देते हैं। इसका आंसर ये हो जाता है, अपॉर्चुनिटी एडवाइसेस टू दोज, जो मौका है वो नसीहत करता है टू दोज उन लोगों को हु हैव फेल्ड, जो नाकाम हो जाते हैं, और लॉस्ट अपॉर्चुनिटी, जो खो देते हैं मौका, इन द पास्ट माजी में, द फॉरगेट, भूल जाते हैं, योर पास्ट, अपने माजी को, एंड डू नॉट लूज हार्ट, और वो क्या कहते हैं कि उन्हें जो है ना दिल, मतलब कि उन मौके को नहीं खोना चाहिए। इसका क्या मतलब हो जाता है, मतलब कि माजी को क्या है, भूल जाओ और हिम्मत मत हारो, मतलब ठीक है ना। इसको क्या कहता है कि डू नॉट लूज हार्ट, दिल को मतलब क्या करो, लूज हार्ट, दिल को यानी मत घबराओ। आई एम हेयर विद यू, मैं आपके साथ हूँ। नॉकिंग एट योर डोर, मैं आपका दरवाज़ा खटखटा रहा हूँ। कब खटखटाता हूँ? एवरी डे, हर दिन। आई हेल्प द, मैं मदद करता हूँ। करेजियस पीपल, हिम्मत मतलब कि मैं मतलब लोगों को हिम्मत देता हूँ। आई कम अगेन, या मैं हेल्प करता हूँ उन लोगों की जो हिम्मत वाले होते हैं। आई कम अगेन, मैं दोबारा आता हूँ। एंड अगेन इन योर लाइफ, आपकी ज़िंदगी में बार बार आता हूँ। डोंट वेस्ट योर टाइम, अपना टाइम वक्त ज़ाया ना करें। गेट रेडी एंड डू स्ट्रगल, तैयार रहें और कोशिश करते हैं। डेस्टिनेशन इट इज़ योर डोर स्टेप, जो है ना मंजिल आपके दरवाजे पर खड़ी है, आपके अगले कदम पर खड़ी है। तो मेरे ख्याल में इट्स वेरी मतलब बहुत बहुत खूबसूरत सा मतलब उन्होंने जवाब लिखा है कि ये उन लोगों के लिए जो उम्मीद खो चुके हैं, जो कहते हैं कि हम ज़िंदगी में कुछ नहीं कर सकते। तो मेरे ख्याल में ये लाइनें बहुत काम की है उनके लिए। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। फोर्थ क्वेश्चन है, व्हाट वाज द इफ़ेक्ट ऑफ दिस पोएम अपॉर्चुनिटी ऑन यू, यानी ये तुम पर इस मौके का, अपॉर्चुनिटी का, इस नज़म का तुम पर क्या असर पड़ा है। डिस्क्राइब यूर रिस्पॉन्स इन यूर ओन वर्ड्स, अपने अल्फाज में इनका जो है ना रिस्पॉन्स दें, इसका मतलब इजहार करें। अच्छा, इसका आंसर है, द पोएम हैज़ गुड एंड पॉजिटिव इफ़ेक्ट्स ऑन मी, इस पोएम, इस नज़म ने मेरे ऊपर अच्छा तासुर डाला है। इट गिव्स मी होप एंड इंस्पिरेशन, इसने मुझे उम्मीद दी है, तहरीक दी है। इट एडवाइसेस मी, इसने मुझे नसीहत की है टू फॉरगेट, कि भूल जाओ, द पास्ट, माजी को, एंड प्रिपेयर, तैयार रहो, मी फॉर द अपॉर्चुनिटी, अगले मौके के लिए, यानी कि मौके के तलाश में रहो,
یا موقع کی جو ہے موقع کے لیے تیاری کرو. اینڈ چانسز آف فیوچر، اور مستقبل کے جو ہے نا کیا کریں، چانسز آف فیوچر یعنی فیوچر کے جو ہے نا چانسز کے لیے مجھے تیار کرتا ہے. اٹ موٹیویٹ، یہ ہمت دلاتا ہے می فار اسٹرگل، کوشش کرنا، اینڈ ایفرٹ یعنی محنت اور کوشش کرنا، ٹو اچیو ڈیزائرس آبجیکٹیو، جو میری مطلب کہ جو آگے مقاصد ہیں ان کو کامیاب کرنے کے لیے مجھے تحریک دیتا ہے یا محنت دلانے کی کوشش کرتا ہے. ٹھیک ہے. واٹ از دا کی تھیم آف دا پوئم، اپرچونٹی ایکسپلین ویریس تھیم ڈسکس ان دا پوئم. مطلب یہ اٹس امپورٹنٹ کویشچن، تھیم والے سوال بہت اہم ہوتا ہے، اس کو آپ نے صحیح طریقے سے یاد کرنا ہے. کہ یہ کہتا ہے کہ مرکزی خیال اپرچونٹی جو ہے نا موقع اس نظم کا مرکزی خیال بیان کریں اور وضاحت کریں ان کے جو مختلف تھیم یا مرکزی خیال اس نظم میں بیان کیے گئے ہیں اس سب کو آپ نے کیا کرنا ہے، بیان کرنا ہے. تو اس کا آنسر یہ ہو جاتا ہے دا کی تھیم آف دا پوئم، اس کا جو مرکزی خیال ہے از دیٹ وہ یہ ہے اپرچونٹی کمز اگین، جو اپرچونٹی ہے موقع بار بار آتا ہے، اینڈ اگین ان لائف. ٹھیک ہے نا، اپنی زندگی میں ایوری باڈی مسٹ اویل، ہر بندے کو تیار رہنا چاہیے یا اس سے فائدہ اویل مانی فائدہ لینا چاہیے، کچھ حاصل کرنا چاہیے، اور بینیفٹ کا معنی دونوں کا معنی سیم ہے، اٹ اینڈ گیٹ بینیفٹ آف اٹ، اور اس سے کوئی فائدہ لینا چاہیے. دا بینیفٹ مانی فائدہ ہوتا ہے. دا ادر تھیم آف دا پوئم، اس کا دوسرا جو مرکزی خیال ہے از دیٹ وہ یہ ہے کہ اے مین کین میک، کہ ایک انسان کر سکتا ہے اس فیوچر اپنے مستقبل کو یا بنا سکتا ہے تھرو پرزسٹنٹ اسٹرگل، اگر لگاتار یا مستقل مزاجی سے وہ اپنے مستقبل کو کیا کر سکتا ہے، شاندار بنا سکتا ہے. ٹھیک ہے. اچھا لاسٹ کویشچن ہے 6th کویشچن، پوائنٹ آؤٹ سم آف دا پوئٹک ڈیوائسز یوزڈ بائی دا پوئٹ ان دا پوئم اپرچونٹی اینڈ آئیڈینٹیفائی دا لائن یا اور لائنز. مطلب کہ نظم موقع میں شاعر کے استعمال کرتا چاند شعری تراکیب کی نشاندہی کریں اور مصرع یا مصروں کی شناخت کریں. آئیڈینٹیفائی مانی شناخت کرنا، اور پوئٹک ڈیوائس مانی شعری اصطلاحات. ٹھیک ہے. پوائنٹ کو کہا جاتا ہے، باقی اس میں کوئی مشکل لفظ نہیں لگا. اچھا اس کا آنسر یہ ہو جاتا ہے دا پوائٹ ڈیوائسز یوز بائی دا پوائٹ ان دا پوئم اپرچونٹی. اچھا اس میں جو شعری اصطلاحات بیان ہوئی ہے وہ یہ ہے پرسنیفیکیشن، زیادہ تر پرسنیفیکیشن. اصل اپرچونٹی کو شاعر نے پرسنیفیکیشن میں ہی استعمال کیا ہے. پرسنیفیکیشن کسے کہتے ہیں؟ پرسنیفیکیشن کہتے ہیں جسم نگاری، یعنی انسان جیسے خوبی کو کسی اور میں قرار دینا. اچھا سیمل تشبیہ کو کہتے ہیں. ٹھیک ہے نا، اس جیسا، لائک اور ایز جیسے جملے میں اگر لائک یا ایز لگا ہو تو پھر وہاں پر سیملی ہوتی ہے. اینڈ میٹافر استعارے کو کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے نا، استعارہ مستعار لینا. ٹھیک ہے، بالکل اسی جگہ اسی کی چیز کی طرح قرار دینا، وہیں قرار دینا، صحیح ہے، مستعار لے جانا. اچھا دا پوائٹ ہیز پرسنیفائڈ ہے نا، پرسنیفائڈ اس کو کیا ہے دا اپرچونٹی ان دا لائنس. اچھا مطلب کہ وہ کہتا ہے لائن بھی بتانے جو کہ پرسنیفیکیشن یا یہ جو اصطلاحات ہیں پوئٹک ڈیوائسز، یہ مطلب کون سے ہیں؟ 1 2 3 پرسنیفیکیشن، سیمل اینڈ میٹافر. تو پھر وہ کہتا ہے کہ یہ اس کی شناخت کریں کہ کون کون سی لائنوں میں استعمال ہوا ہے. تو پرسنیفیکیشن جو استعمال ہوئی ہے 1 2 3 4 ان لائنوں میں، اینڈ 15 اور لاسٹ 15 لائن میں. ٹھیک ہے. پھر سیملی کہاں پر استعمال ہوئی ہے؟ اسٹینڈا 3 میں. اس کا پھر بتا دیا ہے کہاں پر ہے، وائٹ ایز سنو اینڈ. ٹھیک ہے نا، میں نے کہا ایز جہاں پر لگا ہو یا لائک لگا ہو وہاں پر کیا سمجھ لیں کہ وہ سیملی ہے. سیملی تشبیہ کو کہا جاتا ہے. از اے اسٹینڈا 5 میں. ٹھیک ہے، مطلب 3 اسٹینڈا میں اور 5 اسٹینڈا میں، 3 اسٹینڈا میں یہ والا لائن اور 5 اسٹینڈا میں یہ والا لائن. ٹھیک ہے. پھر سملر اسی طریقے سے میٹافر استعمال ہوا ہے لائن 1 میں، پہلی لائن میں. صحیح. تو امید کرتا ہوں آپ کو اس لیکچر کی سمجھ آ گئی ہوگی. اگر آپ کو مطلب کہ کہیں پر بھی سمجھ نہ آئی ہو تو آپ کمنٹس میں ضرور پوچھ سکتے ہیں. ویڈیو اچھی لگی لائک کیجیے، چینل سبسکرائب کیجیے. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. شکریہ.